अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। आप देख रहे हैं पसे पर्दा और मैं हूं नादिया नकी। जैसे ही रमज़ान ख़त्म हुआ, ये जो सियासी हवाएं हैं ये काफ़ी तेज़ चलना शुरू हो गई हैं और आपने देखा कि क्या क्या तब्दीलियां नज़र आ रही हैं। एक तरफ जहांगीर तरीन ग्रुप एक प्रेशर ग्रुप के तौर पर नज़र आया, जिसके बारे कल वज़ीर आज़म जनाब इमरान खान साहब ने बड़े दो टोक अल्फाज में कहा कि वो किसी के हाथों ब्लैकमेल नहीं होंगे, अपने मंशूर से नहीं पीछे हटेंगे, एहतसाब को जारी रखेंगे। कभी उन्होंने मुखालफिन के साथ किसी किस्म की ज्यादती नहीं की, तो वो क्यों अपनों के साथ ज्यादती करेंगे। साथ ही उन्हें वज़ीर आला बुज़दार साहब ने ब्रीफिंग भी दी अबाउट द तरीन ग्रुप, जिनसे उनकी मुलाकात हुई थी और इस बात पर इत्तेफाक किया गया कि उनके जो जायज़ मुतालबात हैं उन्हें तस्लीम किया जाएगा। दूसरी जानिब आज जो वज़ीर आज़म हैं उन्होंने ISI हेडक्वार्टर्स में एक अहम इजलास जो है उसमें शिरकत भी की। वफाकी वज़रा भी उनके साथ थे और मुल्की और इलाकाई सलामती के जो उमूर हैं उस पर उनको ब्रीफिंग भी दी गई और वज़ीर आज़म ने ISI और तमाम जो हमारे सिक्योरिटी इदारे हैं उनकी जो पेशा वराना सलाहियत है उनको सराहा भी है और जो दरपेश चैलेंजेस हैं जिनका वो मुकाबला करते हैं उनको भी सराहा है। इसके साथ साथ आज बड़ा इवेंट होना था पंजाब असम्बली में। बिलाखिर चौधरी निसार अली खान साहब ने अपना हलफ उठाना था बतौर मेंबर। 3 साल से उन्होंने अब तक ये हलफ नहीं उठाया, जिसके बारे उन्होंने ये फैसला किया कि उनका आज क्योंकि उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू की है, क्योंकि वो हलफ नहीं उठा सके, तो उसके बाद उनका ये कहना था कि हलफ उठाने का फैसला इसलिए उन्होंने लिया क्योंकि वो ये समझते थे कि हुकूमत एक खुद साख्ता ऑर्डिनेंस जो है वो ला रही है, लिहाजा हलफ इसलिए उठाने के लिए आए। उन्होंने कहा इसका तयन भी हो चुका था, लेकिन आज स्पीकर और डेप्यूटी स्पीकर की अदम मौजूदगी में उन्हें हलफ नहीं उठाने दिया गया, जबकि माजी में भी ये सारी मिसालें मौजूद हैं कि चेयरमैन के होते हुए या पैनल ऑफ चेयरमैन के होते हुए हलफ बर्दारी की जाती है। बहरहाल उन्होंने सहाफ़ियों ने काफ़ी उनसे सवालात किए। उन्होंने सिर्फ एक बात कही कि मैं इमरान खान साहब को मशवरा दूंगा कि वो ठंडा करके खाएं। साथ ही उनका ये भी कहना था कि किसी सियासी खेल का वो हिस्सा नहीं है। अलबत्ता 2 दिन बाद कई ऐसे सवालात सहाफ़ियों ने उनसे पूछे, जिसका कि उन्होंने कहा कि 2 दिन बाद मैं तफसील से आकर सब कुछ बताऊंगा। अदालत जाएंगे या नहीं इसका फैसला भी 1-2 दिन में वो कर लेंगे। बहरहाल सियासी हवाओं में जैसा कि मैंने कहा काफ़ी तेज़ी नज़र आती है। एक तरफ तरीन ग्रुप, दूसरी तरफ चौधरी निसार की एंट्री। मामलात क्या हैं आज इसी हवाले से ज़रा बात कर लेते हैं। अपने मोहतरम मेहमानों का तारुफ कराती चलूँ। हमारे साथ होंगे अहमद जवाद साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, सैयद उवैस कादर शाह साहब हमारे साथ हैं, सूबाई वज़ीर सिंध हैं, अली गौहर बलोच साहब PMLN के कौमी असम्बली के मेंबर हमारे साथ इस्लामाबाद स्टूडियो में हैं। तीनों मेहमानों का बेहद शुक्रिया। अहमद जवाद साहब, बड़ी अजीब अजीब बातें हो रही हैं। आज चौधरी निसार साहब को हलफ उठाने नहीं दिया गया, जबकि स्पीकर और डेप्यूटी स्पीकर की अदम मौजूदगी में पैनल ऑफ चेयरमैन जो हैं वो उठा लेते हैं। एक ट्वीट भी उन्होंने की जिसमें उन्होंने डिफरेंट पिक्चर्स भी शो की कि किस तरह से माजी में ये तमाम काम, और बहुत ज़्यादा दूर की बात नहीं है, करीबी उन्होंने एग्जाम्पल्स भी दिए हैं। तो क्या चौधरी निसार साहब की जो ये एंट्री है, इनसे भी कोई ख़तरा है मौजूदा हुकूमत को, जबकि आप लोग खुद कह रहे हैं कि ये ऑर्डिनेंस क्योंकि लाया जा रहा है इस हवाले से ये हलफ उठाने आ गए हैं? देखें नादिया, बात ये जब 2019 में अक्टूबर में मौलाना फजलुर रहमान का धरना आया था तो उस वक्त भी ये सवाल था कि क्या ये हुकूमत के लिए ख़तरा है। उसके बाद कोरोना आया, फिर यही एक क्वेश्चन था और एक प्रेडिक्शन थी कि अब हुकूमत गई। फिर PDM आई, PDM के हवाले से भी बहुत 6 महीने ये शोर मचा रहा है कि हुकूमत गिरने वाली है और क्या हुकूमत को कोई ख़तरा है कि नहीं है। फिर PDM टूट फूट का शिकार होकर खुद ही ख़त्म हो गई। उसके बाद जो है कोरोना की तीसरी वेव भी आ गई। उसके बाद अब जहांगीर खान तरीन के हवाले से भी सवालात आ गए और उसके बाद अब ये जो आपने चौधरी निसार की एंट्री, पता नहीं वो चौधरी निसार की एंट्री है या टार्जन की वापसी है, ये तो मुझे नहीं पता, लेकिन ये है कि PTI की हुकूमत जो है एक तीसरी सियासी कुव्वत बन के जब सामने आई है तो उसे दूसरी 2 बड़ी सियासी कुव्वतें और इसके अलावा और भी छोटे बड़े ग्रुपों से एक जाहिर है कि एक मुखालफत का सामना है। जो स्पेस PTI की हुकूमत ने ली है वो दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज की स्पेस ली है और अब वो उनकी एक कोशिश है कि वो किस तरह से वो स्पेस वापस लेते हैं। इसीलिए हर सियासी चैलेंज जो कि खड़ा होता है उसको बहुत ज़्यादा हाइप मिलती है, उस पर बहुत ज़्यादा बातचीत होती है और उसको एक हुकूमत के लिए ख़तरा समझा जाता है। बिल्कुल हुकूमत को हर चैलेंज को सीरियसली लेना चाहिए।
جہاں تک جہانگیر ترین کے گروپ کا تعلق ہے، ابھی تک میری تو یہی رائے ہے کہ جہانگیر ترین پی ٹی آئی میں ہیں اور رہیں گے۔ ان کو شوگر سکینڈل کے حوالے سے کچھ گریونسز ہیں جس میں ایسا تاثر ملتا ہے یا محسوس ہوتا ہے کہ شاید صرف انہی کو وکٹمائز کیا جا رہا ہے، اور پرائم منسٹر عمران خان نے اس بات کی ایشورنس دی ہے۔ ان کے گروپ کو جو گریونسز تھیں سی ایم پنجاب سے ملاقات کے بعد ان میں بھی بہتری آئی ہے، اور 1 مہینے کا ٹائم دیا گیا ہے جس میں ان کی شکایات اور فیڈ بیک جو ہے اس کی بنا پر جو ایکشنز ریکوائرڈ ہیں وہ کیے جائیں گے۔ لیکن کس نوعیت کی یہ شکایات ہیں احمد جواد صاحب؟ کیونکہ بڑے ہی ہائپڈ اپ ایموشنز کے ساتھ وہ الگ ہونے کا کہ ہمارا ایک بلاک بن گیا ہے اور جو ترین صاحب کہیں گے ہم وہ کریں گے، ایک ہوتی ہیں کہ آپ کی ظاہر گریونسز ہوتی ہیں بٹ اس حد تک نہیں ہوتی کہ پارٹی کے ودن ایک بلاک بنا لیا جائے اور یہ کہا جائے کہ جو ترین صاحب کہیں گے وہ کریں گے، اور بزدار صاحب کے حوالے سے جو کچھ کہا، اور سڈنلی یہ ساری گریونسز کا دور ہو جانا، اس پر بھی بڑے شکوک و شبہات ہیں کہ کیا جو تسلیم کرنے والی بات ہے جس پر اتفاق کیا وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ بزدار نے، وہ ایک طرح سے لوگ کہتے ہیں کہ ایک این آر او ہی ہے جو دے دیا گیا ہے۔ دیکھیں نادیہ، آج ابھی آپ تھوڑی دیر پہلے کور کمیٹی کا بھی ذکر کر رہے تھے، اس میں بھی یہ سبجیکٹ ڈسکس ہوا تھا، اور پرائم منسٹر عمران خان نے متعدد موقعوں کے اوپر اس بات کا اظہار خیال کیا ہے کہ این آر او تو کسی کو بھی نہیں ملنا، نہ کسی اپنے کو ملنا ہے نہ کسی غیر کو ملنا ہے۔ جو احتساب کا عمل ہے وہ جاری رہے گا، ہاں کسی کے ساتھ زیادتی نہیں ہوگی، کسی کو وکٹمائز نہیں کیا جائے گا، اور یہی ان کا سٹانس جو ہے وہ پہلے دن سے لے کے آج تک ہے۔ اور جیسے میں نے ایکسپلین بھی کیا کہ جب ایک میٹنگ ہوتی ہے اور اس میں کچھ ایشورنس دی جاتی ہے، بات سنی جاتی ہے، سنائی جاتی ہے، تو ظاہر ہے کہ اس سے آپ کو ایک ریزولوشن کی امید نظر آتی ہے، ایک ریزولوشن کا منظر سامنے نظر آتا ہے، تو اس کو آپ جو بات آپ نے کہی ایک دم سے، تو وہ یہی ہوتا ہے کہ جب آپ کی میٹنگ ہوتی ہے، بات چیت ہوتی ہے، تو ظاہر ہے کہ وہ جو ایک ہائپ کریٹ ہوتی ہے وہ تھوڑا سا نیچے آ جاتی ہے، تو اس سے لگنے لگتا ہے، یہ تاثر لگتا ہے کہ جیسے کہ کوئی ڈیل ہو گئی ہے۔ چلیں آپ کی اوپننگ ریمارکس تو آ گئے ہیں کہ چودھری نثار کی انٹری سیاست میں، یہ ٹارزن کی واپسی آپ نے کہا، اس سے بھی کوئی خطرہ نہیں ہے، جیسے دیگر جو سارے آپ نے بتایا کہ نہ پی ڈی ایم سے تھا، نہ کوئی کرونا سے کوئی خطرہ ہوا، اور نہ ہی یہ ترین گروپ صاحب کا جو ترین گروپ بنا ہے اس سے کسی قسم کا خطرہ ہے۔ بہرکیف ذرا پوچھ لیتے ہیں علی گوہر صاحب سے، جو کہ اس وقت ظاہر ہے پنجاب میں پاکستان مسلم لیگ نون جس طرح سے ان کے حوالے سے خبریں آ رہی ہیں، علی گوہر صاحب یہ چودھری نثار صاحب کی انٹری کو کس طرح سے آپ دیکھ رہے ہیں؟ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ آرڈیننس کے نتیجے میں ہے، وہ کہتے ہیں سیاسی کھیل کا کوئی حصہ نہیں ہے وہ، یا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ کہیں اور سے ہی ہے اور آج حلف نہ لینا بھی اسی کی کڑی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شکریہ نادیہ، میں بھی اپنے بھائی کی بات سن رہا تھا تو ان کی اپنی بات سے ہی پتہ چل گیا کہ یہ تو بہت گھبرائے ہوئے ہیں، چھوٹی چھوٹی باتوں سے گھبرا جاتے ہیں، اور واقعی مطلب ہے کہ چودھری نثار صاحب کی اگر کیسا اتفاق ہے کہ جب پتہ ہے چودھری نثار صاحب حلف لینے کے لیے آ رہے ہیں، چونکہ میں کوئی چودھری نثار صاحب کا ترجمان تو نہیں ہوں، لیکن یہی میڈیا پہ ٹی وی پہ دیکھا آج کہ کیا صورتحال ہے، اور کچھ دن پہلے بھی خبریں چل رہی تھیں، تو جس طرح سے اچانک اسپیکر صاحب کا بھی نہ آنا، ڈپٹی اسپیکر صاحب کا بھی نہ آنا، اور پینل کا یہ جواز دینا کہ وہ حلف نہیں لے سکتے، تو یہ اس سے پتہ تو چلتا ہے کہ انہیں کچھ نہ کچھ گھبراہٹ ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جو آرڈیننس آ رہا ہے تو وہ ظاہر ہے چودھری نثار صاحب نے بھی اسی لیے حلف مطلب ہے کہ پہلے نہیں اٹھایا کہ کوئی اس طرح کا قدغن نہیں تھا، تو اب اگر وہ اٹھانا چاہتے ہیں تو ان کی جو بھی محرکات ہیں، جو بھی ان کے وجوہات ہیں، میرے خیال ہے انہوں نے ایک پریس ریلیز جاری کی تھی جو میری نظر سے گزری ہے کہ میں اپنے دوبارہ مطلب ہے کہ وہ ضمنی الیکشن میں نہیں جانا چاہتے اپنے حلقے کی، اور دوسرا یہ ہے کہ اگر وہ الیکشن کانٹیسٹ نہیں کریں گے تو اپنے مخالفین کو وہ ظاہر ہے وہ کہتے ہیں کہ میں نے اوپن گراؤنڈ نہیں دینا، تو انہوں نے تو یہی وجہ بتائی ہے، لیکن لیکن آج حلف نہیں اٹھایا جا سکا، جیسے آپ نے کہا کہ پینل آف چیئرمینز بھی کر سکتے تھے، کیوں نہیں آپ کے خیال میں حکومت کو کیا خطرہ ہو سکتا ہے ایک دیکھیں خطرہ یہ ہے، میں اسی طرف آ رہا تھا، بات یہ ہے کہ چونکہ یہ حکومت خود جو ہے یہ ایک سلیکٹڈ گورنمنٹ ہے، اور ان کو پتہ ہے کہ لوگوں کو کس طرح سے لایا جاتا ہے، کس طرح سے راتوں رات پتے چینج کیے جاتے ہیں، کس طرح سے اگلے وزیر اعظم کو ہٹایا جاتا ہے، نئے کو لایا۔ آپ کو یاد ہوگا
काफ लीग के दौर में जमाली साहब प्राइम मिनिस्टर थे, उसके बाद शौकत अजीज साहब को प्राइम मिनिस्टर बनाया गया था। फिर इसी तरह से एक चेंज आपको पता है कि सिंध में भी उस वक्त आई थी काफ लीग के टाइम में। सिंध के चीफ मिनिस्टर पहले जो थे वो और थे, और बाद में मेरा ख्याल है कि वो उनका भी वो मतलब है रिज़ाइन ले लिया गया या इस्तीफ़ा ले लिया गया। तो बात करने का मकसद ये है कि अब इमरान खान को ये डर है कि जो लोग उसको लेकर आए, जिन लोगों ने बुज़दार को बनाया, अब शायद वो मेरा चीफ मिनिस्टर हटा दे और कोई अपनी मर्जी का बंदा ले आए, लिहाजा पंजाब में फिर मेरा इन्फ्लुएंस नहीं रहेगा। लेकिन इसमें कोई शक नहीं है कि आप देखेंगे इंशाअल्लाह ताला हमारी भी पार्टी में बैठकर अपनी लीडरशिप के साथ बातचीत होती है। तो जो चौधरी निसार साहब हैं उनसे इनको खतरा ये है कि वो जो इनको लाने वाले हैं कहीं वो उनको न लेकर आ जाए। हमारी तरफ से अगर हमारा चीफ मिनिस्टर आया, हमारा डे वन से, आपको याद होगा कि पीपल्स पार्टी ने एक मौकफ इख्तियार किया था कि जिसमें था कि हम पंजाब में अदम एतमाद करते हैं। बिल्कुल बिल्कुल। तो आपके प्रोग्राम में बैठ के मैंने इस बात की वजाहत की थी कि भाई अगर हम अदम एतमाद लेकर आते हैं तो इसके बेनिफिशियरी कोई और होगा। जो पीपल्स पार्टी के पास प्रपोजल है वो तो किसी और की है, लेकिन ये बता रहे हैं कि ये अदम एतमाद, पहले ये वजाहत हो कि अदम एतमाद के लिए आया पीपल्स पार्टी के पास नंबर पूरे हैं, नून लीग के तो ज़ाहिर होंगे साथ शामिल, तो आया हुकूमती बेंचों से कौन कौन उठ कर आएगा जो हुकूमत की मुखालफत करेगा। तो इन सवालों का जवाब नहीं था। उस वक्त प्लानिंग हो रही थी, सबको पता था, ओपन सीक्रेट था, चौधरी परवेज इलाही के लिए हो रही थी कोशिश, उसमें भी एस्टेब्लिशमेंट इन्वॉल्व थी। तो अब चौधरी निसार का नाम भी चल रहा है कि एस्टेब्लिशमेंट शायद इनको चीफ मिनिस्टर लाना चाहती है। तो बहरहाल हम तो इस गेम का हिस्सा नहीं है। हम तो ये कहते हैं कि हम पंजाब में अक्सरियती पार्टी हैं और 2018 का इलेक्शन चुराया गया था, हमारी अक्सरियत को अक्सरियत में बदला गया। देखें, लेकिन इसके बावजूद हम पंजाब असेंबली के हाउस में अक्सरियती पार्टी है। अगर हुकूमती पार्टी से बेंचेस से लोग उठ के नून लीग की सपोर्ट कर देंगे तो अगर कोई चेंज आएगी हम लेकर आएंगे, तो हम फिर वो चेंज लाएंगे कि जिससे फायदा नून लीग को होगा, नून लीग का ही चीफ मिनिस्टर आए। और नून लीग चीफ मिनिस्टर के लिए अभी राजी नहीं है। मैं शाह साहब, मैं कता कलामी ना हो इसलिए पहले ब्रेक ले लेती हूँ ताकि फिर जब वापस आए तो आपसे जरा तफसील से बात करें जिस प्रपोजल का ये जिक्र कर रहे हैं और जो चौधरी निसार साहब की एंट्री, पीपल्स पार्टी इसको किस तरह से देख रही है। लेट्स टेक अ ब्रेक। वेलकम बैक। हमारे साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से अहमद जवाद साहब हैं, सैयद उवैस कादिर शाह साहब सिंध के सूबाई वजीर हमारे साथ हैं, अली गौहर बलोच साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से। शाह साहब, आपकी तरफ आऊंगी। ब्रेक से पहले अली गौहर साहब ने कहा प्रपोजल जो पीपल्स पार्टी के पास है उसके तहत इट्स एन ओपन सीक्रेट के परवेज इलाही साहब जो है वो चीफ मिनिस्टर बनते अगर उस वक्त की पीडीएम जो है तहरीक अदम एतमाद ले आती और नून लीग अग्री कर लेती। इस वक्त क्या आप कोई मुमासलत देख रहे हैं चौधरी निसार साहब और तरीन ग्रुप में? देयर इज अ कनेक्शन और नो कनेक्शन? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बात को जरा क्लियर करूं कि जिस तरह उन्होंने कहा कि पीडीएम में जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कहा है पंजाब गवर्नमेंट के खिलाफ, तो देखें उस पर एक बात मैं क्लियर कर दूं, ये खुद एक्सेप्ट करेंगे कि शाहिद खाकान अब्बासी साहब, जुबैर साहब और राना तनवीर साहब ने एक स्टेटमेंट दिया था कि पंजाब हुकूमत को हटाना हमें सूट नहीं कर। अब अगर ये बात अलीगढ़ साहब इस वक्त यहाँ पे कहते हैं कि देखिए पीपल्स पार्टी ने हमें बताना था कि कौन से मेंबर हमारे सबसे क्या ना करते, तो आपने इलेक्शन देख लिया नेशनल असेंबली में, देखें दूसरी जगहों पे भी जब तहरीक अदम है तो जब आप एक जमहूरी प्रोसेस को अडॉप्ट करते हैं तो आपको वोटिंग के जरिए पता चल जाता है। जरूर पीडीएम में सबको साथ लेके चलना था, तो जो पीडीएम का फैसला होता चले चीफ मिनिस्टर आप ही ले लेते, लेकिन आपका ये एक क्लियर पिक्चर आपने दे दी कि आपको बोजदार साहब को हटाना सूट ही नहीं। आपने की कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का प्रपोजल कुछ और था। आ जाते हैं चौधरी निसार साहब से कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक हमने हमेशा कोशिश की है कि जमहूरियत के रास्ते पे चला जाए और हम चले हैं। उसके लिए हमें बहुत नुकसान भी उठाने पड़े, हमारी लीडरान ने जेल भी काटे, शहादतें भी हमारे हिस्से में आई। अभी तक हमारे बहुत से ऐसे सीनियर लीडर्स हैं जो नैब गर्दी की वजह से नैब हिरासत में हैं, इस वजह से कि हम लोग अपनी जो लाइन ऑफ एक्शन, पॉलिटिकल लाइन ऑफ एक्शन, उससे कभी हटे नहीं।
तो हमारा मौक़िफ़ यही है कि चौधरी साहब अगर हलफ लेने आ रहे हैं तो प्लीज उन्हें उनसे ले लिया जाता, पॉलिटिकल प्रोसेस है उसको कंप्लीट किया जाता। अगर आपको ये डर है, देखिए अभी थोड़ी देर में यहाँ पे पीटीआई के मेरे भाई बैठे हुए, उन्होंने कहा कि देखिए कोरोना से हुकूमत चली जाएगी, किसी ने नहीं कहा कि कोरोना से जाएगी। आप क्यों आपके पाँव क्यों स्लिप हो रहे हैं अपनी बातों से? फिर किसी ने कहा कि पीडीएम, देखें पीडीएम टूट फूट का शिकार नहीं, आ गए हैं, कमजोरियां हो गई हैं, कुछ दिनों में आपको बहुत अच्छी खबर दे देंगे, आप मिठाई खाएंगे, पीडीएम फिर अपने रास्ते पे आ जाएगी, जद्दोजहद शुरू कर देगी। घबराना नहीं है आपने, हम आपके साथ हैं, आप घबराए नहीं। हम जिस जद्दोजहद आगाज करते हैं उसको पाया तकमील तक जरूर पहुंचाएंगे। और देखिए मेरे भाई ने आपके इस चैनल पे ये एक्सेप्ट कर ली, ये होती है सच्ची बात कि देखिए पीटीआई मुल्क की तीसरी सियासी पार्टी है और दो बहुत बड़ी पार्टियां जो हैं वो उनको अपोजिशन में आया हुआ। देखिए दो बड़ी सियासी जमातों का जिसका आप एतराफ कर रहे हैं, उनको आपने किस तरह अपोजिशन में बिठाया है ये आपको अच्छी तरह पता है। ये आपको अच्छी तरीके से पता है कि आपको सिलेक्ट करके किन लोगों ने इस जगह पे भेजा है। लेकिन खुदारा अब बहुत हो गया आपके एनआरओ की ये बातें, बहुत हो गई आपकी चीजें। जहांगीर तरीन साहब का नादिया, मेरा यही है जिस तरह आपने भी इनसे बात की, आपके मौक़िफ़ की मैं तारीफ करूंगा। ये एक नूरा कुछ एनआरओ ही है, ये पुराना हिसाब किताब क्लियर करना था। अगर किसी को किसी की बात करनी होती है, जो मेरे भाई कह रहे थे, तो वो बगैर ग्रुप बनाए भी हो सकती है। कि ग्रुप साहब से मिले थे, उनसे बात भी हुई थी, उनसे मुलाकात भी हुई थी, उनकी मुलाकात करने खबर गई कि डिनर भी हो गया, वहां पे लोग भी आ गए, और यहाँ तक कि उन्होंने प्रोविंशियल असेंबली में और नेशनल असेंबली में अपना पार्लिमानी लीडर भी चुन लिया। अच्छा, अगर इस मैच तक वो पहुंच गए और फिर मुख्तार साहब ने इंटरवेंशन की, वकीलों का मतलब इंटरवेंशन करते हैं, बातें मैसेज कन्वे करते हैं ऊपर तक। अब ऊपर से कौन सा एनआरओ मिला, कौन सी रिलैक्सेशन मिली, कौन सा हिसाब किताब क्लियर हुआ, अब जाहिर सी बात है कुछ ना कुछ तो होना है ना। बजट से पहले कुछ ना कुछ एनआरओ देंगे, कुछ लेंगे, इस साथ से उस साथ से, उसके बाद ही तो बजट। देखिए भाई मैंने आपकी बात सुनी चुप करके, अब आप भी प्लीज हौसला रखें भाई, हौसला रखें, हौसला रखें, सुनें। अच्छा, अभी आपके पास नहीं आए ये लोग। देखिए इतना क्यों घबरा रहे हैं मेरे भाई। अच्छा, शाह साहब एक चीज, अहमद जवाद साहब मैं आपकी तरफ आती हूँ, मैं आपकी तरफ आती हूँ अहमद जवाद साहब। शाह साहब मुझे सिर्फ इतना बता दीजिएगा कि आपको लगता है कि जैसे आपने कहा तरीन ग्रुप का भी आपने जिक्र किया, आज चौधरी निसार को ले लेना चाहिए था हलफ, पैनल ऑफ चेयरमैन ले सकते थे, तो लेकिन क्या आप समझते हैं कि जिस तरह आप इन पर इल्जाम लगा रहे हैं सिलेक्शन का, चौधरी निसार साहब को भी सडनली पिक किया गया है कि यू आर ऑलरेडी देयर, लेट्स कम एंड नाउ डू समथिंग डिफरेंट? शाह साहब की आवाज मुझे नहीं आ रही। जैसे लोग फेडरल हुकूमत में बैठ सकते, देखें अगर फेडरल हुकूमत में ये लोग बैठ सकते हैं तो कुछ भी पॉसिबल है। अब चौधरी निसार को किस वजह से इस वक्त बुलाया गया, उनकी एंट्री इस वक्त हुई है जबकि आखिरी कहते हैं कि 10 ओवर बचे हैं मैच के खत्म होने में। अच्छा। तो किसी हार्ड हिटर को बुलाया गया है कि आए आके खेलें पिच पे, तो उनको जिस वजह से बुलाया गया है जाहिर सी बात है कोई ना कोई मकसद होता। आज अगर वो हलफ ले लेते तो शायद ये चीजें क्लियर हो जाती कि वो आए हैं, तो अब आगे मूवमेंट क्या शुरू होती है। जरूर अगर उनकी एंट्री हो रही है 3 साल बाद, तो इसके पीछे कोई ना कोई लाइन ऑफ एक्शन जरूर होगा, कोई लाइन प्लान जरूर होगा, और वो ज्यादा दूर नहीं, जब वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे तो उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो खुद ही इस तरफ डायरेक्शन बता देंगे। तो इन आखिरी 10 ओवर में आप लोगों ने भी नहीं, तो अगर आपने कहा कि हार्ड हिटिंग के लिए उनको बुलाया गया है, आखिरी 10 ओवर का मैच जो बाकी है, उसी 10 ओवर में आखिरी 3 ओवर में आप लोग भी सुना है शामिल हो रहे हैं पीडीएम में। तो अभी कुछ देर पहले आपने कहा ना मिठाइयां भी तकसीम होंगी, और देखिए हम पीडीएम में शामिल हो रहे हैं, हुकूमती इत्तेहाद में शामिल नहीं हो रहे। पीडीएम और हुकूमती इत्तेहाद तो अलग है। अल्लाह न पीडीएम और हुकूमती इत्तेहाद आपने कहा अलग चीज़ है। विल जस्ट ट्राई एंड सॉर्ट योर ऑडियो शाह साहब, क्योंकि आपकी ऑडियो थोड़ा हमें डिले से आ रही है। अहमद जवाद साहब, आपने सुना कि सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जिसका कैटेगोरिकली जवाब जाहिर है सब लोग मांग रहे हैं। अली गौर साहब ये कहते हैं जमहूरी अमल है, शाह साहब कहते हैं जमहूरी अमल है। हो सकता था कि वो आराम से हलफ उठा सकते थे, लेकिन नहीं दिया गया। इसके पीछे जाहिर है फिर इंटेंशंस जो हैं उनको वो डाउट में आ जाती हैं कि क्या वजह है, क्यों नहीं पैनल ऑफ चेयरमैन उन्हें हलफ उठाने दिया गया।
अच्छा देखिए, बात यह है कि 2.5 साल के बाद टार्जन की वापसी हुई है। अब अगर पहले दिन हल्फ नहीं हुआ और वो अगले दिन हो जाता है या चंद दिनों में हो जाता है, तो मेरा ख्याल है कि ये कोई इतना बड़ा इशू नहीं होना चाहिए। जब वो 2.5 साल से बैठे हुए थे, देयर शुड बी अ रीजन टू इट ना, कि जो चीज हो सकती है वो नहीं हुई। आपने खुद बताया कि वहाँ पे स्पीकर नहीं थे, डिप्टी स्पीकर नहीं थे, तो कोई हो सकता है कि कोई अरेंजमेंट में या उसमें कोई ना उनके पास कोई प्रॉपर इंफॉर्मेशन हो, कोई अरेंज ना किया जा सके। आने वाले दिनों में हम देख लेंगे कि क्या ये कोई पर्पसली इस चीज़ को प्रिवेंट किया जा रहा है या ये कानून के मुताबिक उसमें कोई ऐसी चीज़ है। तो ये रादर देन कि हम अभी से स्पेकुलेट करें कि टार्जन की आज वापसी हुई और आज ही जो है ना हल्फ तैयार बैठा होता, वहाँ पे पूरी असम्बली उनको रिसीव करती और उनको हार पहनाती जी कि 2.5 साल के बाद आप तशरीफ ले आए हैं, आपका बहुत शुक्रिया। तो मेरा ख्याल है कि चंद एक दिन देख लेते हैं कि उसमें कोई कानूनी रुकावट है या नहीं है, और अगर ये एक पार्लिमानी सिस्टम के तहत है तो जरूर होना चाहिए। बट यू डू बिलीव दैट चौधरी निसार इज टार्जन? देखें, वो टार्जन की तरह एक्ट करते हैं ना कभी कभी। अच्छा। तो इसी मैंने ये कहा है। मैंने कहा कहीं टार्जन ना साबित हो रहे हो आपकी हुकूमत के लिए, इसलिए आप बार बार टार्जन कह रहे हैं। अच्छा नहीं, यू आर जस्ट यूजिंग इट इस्तिलाह के तौर पे। अगर मैं थोड़ा सा वो एक और क्लैरिफिकेशन कर दूं, हमारे भाई जो शाह साहब पीपल्स पार्टी से बात कर रहे थे, तो कह रहे थे आखिरी 10 ओवर रह गई। मेरा ख्याल है कि शाह साहब को थोड़े से क्रिकेट मैच और देखने चाहिए। ये कोई T20 का मैच नहीं था कि 10 ओवर रह गए हैं, 10 गुजर गए हैं। ये वनडे का मैच था कि जिसमें 60 ओवर होते हैं और उसमें 30 ओवर्स गुजर गए हैं। 30 ओवर्स अभी रहते हैं। अभी इनको बड़ा सब्र और इत्मीनान के साथ अपोजिशन के बेंचों पे बैठना है ताकि ये हुकूमत अपने बाकी 30 ओवर जो है वो कंप्लीट करे। अगर किसी भी 10 ओवर की उम्मीद में रहेंगे तो वो जिस तरह से पिछले 30 ओवरों में पिछले 2.5 सालों में इनको नाउम्मीदी हुई है, हर उस उम्मीद के बाद, हर उस शोशे के बाद या एहतजाज के बाद, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया, तो ये जरा थोड़ा सा ज़हन में रख लें कि अभी सिर्फ 2.5 साल गुजरे हैं, 2.5 साल रहते हैं, यानी 30 ओवर अभी हैं। अच्छा। तो इत्मीनान रखें कि अभी हुकूमत ने अपना टेन्योर कंप्लीट करना है, उसकी परफॉर्मेंस, उसने जो तरक्की या डेवलपमेंट है वो सारा टाइम, यानी टेन्योर अपना पूरा करेगी इंशाल्लाह जी। अच्छा, अहमद जवाद साहब ये कहते हैं टेन्योर पूरा होगा अली गौहर साहब, लेकिन आपने ये देखा कि मुस्तकिल वजीर आजम ने के मुंह से ये बात भी निकली कि लाइक ही इज नॉट गोइंग टू गेट ब्लैकमेल्ड बाय एनी प्रेशर ग्रुप, बी इट तरीन ग्रुप और एनी अदर ग्रुप, और इसीलिए अगर तोड़नी भी पड़ेंगी ना उन्हें असेंबलियां तो वो तोड़ देंगे उन्हें, मतलब वो अपने उसूलों को नहीं कुर्बान करेंगे। सो ये तो कैटेगोरिकली वो बता रहे हैं। आप क्या देखते हैं कि बजट तक ये सारे मामला ठीक रहेंगे और उसके बाद मुश्किल वक्त शुरू होगा, और पीडीएम का म्यूजिक भी उसके बाद ही शुरू होने को है? नादिया, सबसे पहली बात तो ये है कि मुश्किल वक्त तो पाकिस्तान की अवाम पर है, 20 करोड़ अवाम पर है। जब से ये हुकूमत बनी है, ज़ाहिर है हमारा तो डे वन से यही मुतालबा है, बल्कि इस इलेक्शन से पहले जिस तरह से मियां नवाज शरीफ साहब को डिस्क्वालीफाई किया गया, जिस तरह से अपोजिशन के खिलाफ इंतकामी कार्रवाइयाँ की गई और बिलखसूस हमारी नून लीग की क़यादत के खिलाफ, तो हम तो ये चाहते हैं, हमारा तो एक ही मुतालबा है जिसमें तमाम पीडीएम का, कि इस मुल्क को आइन और कानून के मुताबिक चलाया जाए। कानून आइन को बार बार जो है वो उसकी कुर्बानी ना ली जाए, उसको बार बार ना तोड़ा जाए। तमाम इदारे जो हैं वो अपनी डोमेन में रहकर काम करें। तो वो तो मतलब सिलसिला चल नहीं रहा। तो जिस तरह से ये मेरा भाई बार बार वो टार्जन का लफ्ज़ दोहरा रहा है, राजी नहीं है, जैसे शाह साहब ने कहा है, हाँ, दूसरे सिलसिले के लिए आप राजी नहीं हैं, जो उन्होंने कोर्ट भी किया ना कि पंजाब हुकूमत को हटाना यानी बुज़दार को हटाना आपको सूट नहीं करता। आप चाहते हैं कि जनरल बात नहीं है, फिर बात हमारे ये नहीं है कि हमें सूट नहीं करता। हमारे मेरा पहले भी इवन बल्कि आपके प्रोग्राम में इत्तेफाक ऐसा है कि 2-3 प्रोग्राम इस टॉपिक पे हुए और मैं उस टॉक शो में शामिल था। 2 हमारे पॉइंट थे, बड़े बड़े वादे थे। नहीं, उस पीडीएम को छोड़ दें, मैं अभी की बात कर रही हूँ जो अभी इतनी ज्यादा अफवाहें गर्दिश कर रही हैं। उसमें यह है कि शहबाज शरीफ साहब भी इस वक्त बागडोर संभालने को तैयार नहीं है, यानी नून लीग नहीं चाहती, वो एक जनरल इलेक्शन के बाद ही आना चाहती है बरसरे इक्तदार, लेकिन फिलहाल वो पंजाब को टेक ओवर नहीं करना चाहती। इसकी क्या वजह है? नादिया देखिए, बिल्कुल मैं आपकी बात से 100% इत्तेफाक करता हूँ कि देखें जो मौजूदा असम्बली है, हम इस असम्बली को जब इलेक्शन को ही तस्लीम नहीं करते,
جب ہم اس اسمبلی کے ہم کہتے ہیں کہ یہ ووٹ چوری کر کے آئے ہیں، یہ ڈبے چوری کر کے آئے ہیں، یہ ووٹ چرا کے آئے ہیں، ان کے پاس پاکستان کے عوام کا مینڈیٹ نہیں ہے، تو اس کا مطلب ہم کسی بھی، میں کھل کے بتا رہا ہوں، ہم اسٹیبلشمنٹ کے ذریعے اقتدار نہیں لینا چاہتے، ہم اقتدار لینا چاہتے ہیں عوام کے ذریعے. اور اگر اس اسمبلی سے ہم اگر پرائم منسٹر بن جائیں، ہم اگر چیف منسٹر پنجاب بن جائیں، تو آپ کے سامنے ہے کہ پھر ہم بھی بلیک میل ہوتے رہیں. اور جو آپ جس طرح کہہ رہے ہیں، تو کیا اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے کہ آپ لوگ اقتدار لے لیں پنجاب اسمبلی کا؟ نہیں، وہ دیکھیں ہمارا تو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کوئی رابطہ نہیں ہے. ہاں اگر اس وقت بہت سارے لوگ ہیں، وہ سیز فائر کا کیا ہوا پھر؟ دیکھیں اس وقت بہت سارے لوگ ہیں جو حکومت کے بینچوں پر بیٹھے ہیں، پنجاب اسمبلی کی بات کر رہا ہوں، وہ لوگ اب ان کو پتا ہے کہ وہ نیکسٹ ٹائم اپنے حلقوں سے جا کر کامیاب نہیں ہو سکتے. آپ نے خود ترین گروپ میں جو بیٹھے ہوئے لوگ ہیں ان کی باتیں سن لیں، مجھے کوئی زیادہ وضاحت کی ضرورت کرنے کی نہیں ضرورت. تو یہ صورتحال ہے کہ یقین کر لیں کہ آپ نے دیکھا کراچی میں، آپ دیکھ لیں، چلے باقی چھوڑیں، آپ خود کراچی میں بیٹھی ہے کہ واڈا صاحب الیکشن جیتے، ہم کہتے تھے دھاندلی کے ذریعے جیتے. اگر یہ دھاندلی نہیں تھی تو یہ 6 نمبر پہ پی ٹی آئی کا کینڈیڈیٹ آیا اور کراچی کی عوام نے کک آؤٹ کیا پی ٹی آئی کو. اصل یہ ان کا مینڈیٹ تھا. پہلے جب واڈا صاحب جیتے تھے تب بھی ان کی یہی صورتحال تھا. اچھا. اور اسی طرح سے پنجاب میں آپ نے جتنے بھی ضمنی الیکشن دیکھے ہیں اس میں جس طرح سے ان کو شکست فاش ہوئی ہے، آن گراؤنڈ ریالٹیز ہے. ابھی بھی ان کے بینچوں پر بیٹھے ہوئے لوگ، آج اگر ہم ان کو گارنٹی کریں کہ ہم ان کو ٹکٹس دے دیں گے تو آدھی اسمبلی آنے کے لیے تیار ہے. لیکن ہم گارنٹی کیوں کریں؟ ہماری تو ہر حلقے میں اپنے لوگ بیٹھے ہیں جنہوں نے قربانیاں دی ہیں. کیا ہم ان کو ہم 2 سال کے لیے سودا بازی کر کے اپنے لوگوں کو بھیج دیں گھر کے جن لوگوں نے قربانیاں دی؟ ہم غلط وعدہ نہیں کرنا، ہم 2 نمبری نہیں کرنا چاہتے. اچھا، اور اسٹیبلشمنٹ کے ذریعے نہیں آنا چاہتے، کسی ڈیل کے ذریعے نہیں آنا چاہتے. چلے میں بریک لیتی ہوں. اگر عمران نیازی صاحب کو شوق ہے اسمبلیاں توڑنے کا، یہی تو ہم چاہتے ہیں کہ یہ اسمبلیاں ڈیزالو کریں. آج کریں، کل کیوں کرتے ہیں؟ ابھی کریں. اچھا، اور جنرل الیکشن میں کیوں کریں وہ اسمبلی ڈیزالو؟ سوال تو یہ ہے نا کہ آپ ساری اپوزیشن مل کے کہتی ہے اسمبلی ڈیزالو کریں، کس لیے کریں؟ وہ 5 سال کا مینڈیٹ لے کر آئے ہیں. میں ایک بریک لیتی ہوں نا، بریک کے بعد واپس آ کر آپ موجودہ حکومت اور خصوصاً وزیر اعظم کی پالیسیز کے حوالے سے کافی تنقید کر رہے ہیں. جو فگرز آئے معیشت کے حوالے سے اس پر بھی انہوں نے تنقید کی ہے. تو کیوں یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو چلے جانا چاہیے، اور اگر یہ چلے گئے تو کیا سب لوگ یہ سارے حالات بہتر کرنے کے لیے تیار ہیں؟ لیٹس ٹیک اے بریک. آپ کی آواز بیچ میں بریک ہو رہی ہوتی ہے، اس لیے میں آپ سے آپ کی آڈیو چیک کر رہی ہوں. اب ٹھیک ہے؟ اب ٹھیک ہے جی. میرے خیال سے شاید اگر مے بی یور ہینڈز فری جو ہے کچھ کہیے گا شاہ صاحب. ہاں اب ٹھیک ہے. ہاں جی جی اوکے ہلو اوکے. اور یہ جو سیکنڈ میں لاسٹ میں گڑبڑیں ہوئی ہیں اسے بھی ہٹانا ہوگا نا. ویلکم بیک. پروگرام کے اس آخری سیگمنٹ میں شاہ صاحب، سب سے پہلے تو میں یہ جاننا چاہوں گی، یہ جتنا کچھ اس وقت ہمیں نظر آ رہا ہے اور اتنی باتیں ہو رہی ہیں کہ یہ حکومت چلی جائے گی، جیسے یہ کہتے ہیں کہ اسمبلیاں ڈیزالو کر دینی چاہیے، کیوں کریں خان صاحب اسمبلیوں کو ڈیزالو؟ کیا ایسا ہو گیا ہے؟ اور کیا ماضی میں ہم نے نہیں دیکھا کہ جمہوری حکومتوں میں اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان تناؤ ہوتا ہے، چیزیں بہتر ہوتی ہیں، اور پھر یہ جو ساری چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں سائیڈ میں، جس کو ہم کہتے ہیں
کہ شاید یہ ہو جائے شاید وہ ہو جائے, وہ سب سیٹل ڈاؤن, یعنی the dust settles. Do you think آج جو ایک بڑی اہم اجلاس بھی ہوا اس میں یہ معاملات بھی زیر بحث آئے ہوں گے اور کافی چیزیں بہتر ہوئی ہوں گی تعلقات؟ دیکھیں نادیہ, آرٹیکل 62-63 دیکھیں یہ وہ آرٹیکلس ہیں جو سادوں پر اپنی بات کرتے ہیں کہ سچ بولنا چاہیے, فارم میں بھی سچ بولنا. کیا یہ کسی پارٹی پہ نہیں کہ جو منظور وہ دی ہے 3 سال کی وہ حکومت میں آتے ہیں, کیا ان پہ عمل کرنا, ان کی عمل درآمد کی یقین دہانی کرانا, کیا یہ اس پارٹی کے آرٹیکل 62-63 لاگو نہیں؟ عمران خان صاحب کو اس لیے اسمبلی تحلیل کرنی چاہیے کہ اگر خان صاحب اپنے کنٹینر پہ وعدے سنیں تو انہوں نے کنٹینر کھڑے ہو کے کیے. جب وہ حکومت میں آئے تو پہلے 100 دن کی کارکردگی کا انہوں نے دعویٰ کیا تھا, اس کے بعد جو پروٹوکول نہیں لوں گا, اسمبلی پرائم منسٹر ہاؤس کی گائے بھینسیں بیچ دی, گاڑیاں بیچ دی, جو باتیں انہوں نے اس وقت تک سب سے یو ٹرن کیا. اس وقت تک دیکھیں میرے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کہہ رہے ہیں کہ وہ کر دیں, اور اس پاکستان کی معیشت کا قاتل عمران خان ہے. کہ آپ نے جو کل اعداد و شمار جو ہمارا پرانا وزیر خزانہ لے آئے آپ شوکت صاحب, اب وہ جب آ گیا آپ کے پاس اس نے ایک پریڈکشن کر دی کہ 3.5 ہمارے ریشو ہوگا اور اس میں ہم آئیں گے, یہ اچھی اکنامی ہوگی اور یہ ہوگا. دیکھیں کل انڈیپینڈنٹ جو ماہر منشیات ہیں شہزاد پر ہیں, شہزاد احمد ہیں, کوئی ایک اور نام مجھے یاد اکبر زیدی صاحب, انہوں نے بھی ان کو ڈیزائی کر دیا ہے کہ پریڈکشنز ہیں کہ حکومت کے کسی ادارے نے پریڈکشن کی ہے کہ اس طرح ہوں گے نہیں, اور انہوں نے یقین دہانی نہیں کرائی. دیکھیں چلیں ایک اور بات بھی کر لیتے ہیں, یہ کتنا بھی اچھے اعداد و شمار دے دیں, یہ کتنی بھی اچھی جی ڈی پی کو لے آئیں اور آ جائیں, خزانہ مبادلہ کے ذخائر بڑھا دیں. میرا کہنے کا مقصد ہے کہ ایک عام آدمی کی زندگی پہ کیا فرق پڑا. ایک عام آدمی کی جو زندگی ہے اس کی اکانومی 3 چیزوں پہ ڈپینڈ کرتی ہے, اس کی آٹا, دال, بجلی, گیس, یہ 4-5 چیزیں ہیں جو اس کی اکانومی ہے پوری, اس پہ کوئی فرق پڑے گا؟ جو 3 سال پہلے 4 سال پہلے 50,000 کی 40,000 کی سیلری میں جو اپنا بجٹ مینٹین کرتا تھا ایک عام آدمی, آج اس کا بجٹ برسٹ ہو چکا ہے. وہ آپ کی بات ٹھیک ہے, لیکن شیخ صاحب کو بھی تو اسی لیے ہٹایا نا, انہوں نے کہا مہنگائی کی وجہ سے ہٹایا, اور یہی حکومت جو ہے وہ مستقل کوشش کر رہی ہے. اور کتنے بدلیں گے؟ یہ تو وہ بات ہو گئی کہ کسی کے کھیت بھینس گھس گئی اور آئی جی تبدیل کر دیا, کسی کے پلاٹ پہ قبضہ نہیں چھوڑا سکا, آئی جی تبدیل کر دیا. مہنگائی 6 مہینے کیا پہلے پتا نہیں تھا کہ ابھی سے مہنگائی کنٹرول نہیں کر سکے گا, اب 6 مہینے کے بعد آپ اس وزیر خزانہ کو ہٹا دیں گے, پھر آپ دیں گے لیکن اس نے تو مہنگائی کنٹرول نہیں کی, میں نے ہٹا دی. کتنے تجربے کریں گے؟ یہ ملک کا یہ کیا گراؤنڈ ہے تجربے کرنے کا؟ یہیں پہ جہاں تجربے کیے جائیں گے. اور 5 سال کے بعد سارے پولیٹیکل جماعتوں کے جو لیڈران ہیں وہ اس لیے کہتے ہیں کہ have to decide and go to fresh elections, کہ 5 سال تک اگر یہی ان کی پالیسیز رہی تو اس ملک کی معاشیات اتنی حد تک وہ نیگیٹیوٹی میں لے آئیں گے کہ کوئی بھی گورنمنٹ آ کے, کوئی بھی پاورفل لیڈر آ کے اس کو شاید دوبارہ ٹیک آف نہ کر سکے. خود ڈیزالو کر لیں, خود ڈیزالو کر دیں, آپ سب لوگ یہ کہتے رہتے ہیں, لیکن جب آپ لوگوں نے ایک پی ڈی ایم بنائی کہ ہم اس حکومت کو گھر بھیجیں گے, اس میں جب استعفوں کا معاملہ آیا نہ آپ راضی نہ نون راضی, تو یہ سب بھی لوگ دیکھتے ہیں کہ دین یو ٹاک اباؤٹ دی پبلک. پی ڈی ایم کا ایشو ہے جو کچھ ابھی تھوڑی دیر پہلے میں نے اپنے بھائی کو بولا کہ کچھ نہ ہو, تھوڑی دیر کچھ دن بعد پی ڈی ایم مل بیٹھ کر بیٹھے گی اور پھر کوئی چیزیں دوبارہ آغاز ہوگی. وہ انٹرنیٹ ایشو تھا جس میں اتفاق کے رائے سے سو آہستہ آہستہ یہ سارے کنیکشنز اب ہم اس کو جوائن کرنے کی کوشش کریں. احمد جواد صاحب, آپ کے ترین گروپ چودھری نثار صاحب کی انٹری, پی ڈی ایم دوبارہ سے بحال, مشکلات تو حکومت کے لیے ہی ہیں. جی احمد جواد صاحب. اچھا احمد جواد صاحب کی میرے خیال سے لائن منقطع ہو گئی ہے. علی گوہر صاحب, جواد صاحب کی ایک اور چیز بھی کلیئر کرتا چلوں. احمد جواد صاحب بہت کہتے ہیں کہ ان کے اعداد و شمار شاید سمجھ میں نہیں آ رہے, وہ ون ڈے میں 60 اوور کا گیم کروا رہے ہیں. ہاں میں بھی 50 اوور کا لیکن میں نے کہا ہو سکتا ہے کہ میں کیونکہ کرکٹ اتنا اچھا جانتی نہیں, لیکن I was like 50 اوورز کا میچ ہے, 60 کہاں سے ہو گئے. چلیں خیر, وہ ہے نا سلیکٹڈ ہے, پتہ نہیں ہے, پتہ چل جائے گا. اچھا جواد صاحب کو ذرا ڈائل کریں. جی علی گوہر صاحب, احمد جواد صاحب چلے آ گئے. احمد جواد صاحب, پہلے تو ون ڈے کے اندر 50 اوور ہوتے ہیں, آپ نے ابھی پھر 20 اوور باقی رہ گئے ہیں.
یہ شاہ صاحب نے ابھی آپ کی تصحیح کر دی ہے کہ ون ڈے میں 60 اوورز کا تو میچ ہی نہیں ہوتا، 50 کا ہوتا ہے، تو ایک تو اس کا مطلب 20 اوور رہ گئے ہیں۔ دوسری بات یہ بتائیے گا کہ آپ کہتے ہیں کہ کسی قسم کا کوئی خطرہ نہیں ہے، لیکن جہانگیر ترین گروپ ایک طرف ایک پریشر گروپ آپ لوگوں کے لیے ہے، چودھری نثار صاحب کی ایک انٹری ہے، کنیکٹ دی ڈاٹس اینڈ پی ڈی ایم جو ہے وہ سب دوبارہ سے جیسے شاہ صاحب کہتے ہیں ساری دنیا ختم ہو جائیں گی، سارے مسائل ختم، اور اس کے بعد آپ دیکھیں گے۔ جی نادیہ، ایک تو یہ ہے کہ شکر ہے کہ شاہ صاحب جو ہیں وہ 10 اوور سے 20 اوور پہ آ گئے ہیں۔ اب ان کو میں 30 اوور پہ بھی اس طرح سے لے جاؤں گا کہ ورلڈ کپ میں جب میچ ہوتے ہیں تو وہ 60 اوور کے ہی ہوتے ہیں، تو ہم ذرا بڑے ٹورنامنٹ کی بات کر رہے ہیں، چھوٹے موٹے میچوں کی ہم بات نہیں کر رہے۔ تو جہاں تک پی ڈی ایم کا تعلق ہے، ابھی بس میری باری ہے، مجھے ہی بولنے دیں کیونکہ آپ نے کافی دیر بولا ہے نا، تو باری کا جی بتائیں جواد صاحب۔ جی تو دیکھیں پی ڈی ایم کی جہاں تک واپسی کا تعلق ہے، دیکھیں نادیہ یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ عام طور پہ پی ٹی آئی کے اوپر دونوں جماعتوں کی طرف سے ایک یو ٹرن کا بڑا جو ہے نا الزام لگایا جاتا ہے، سچ بولنے کی بڑی تلقین کی جاتی ہے۔ اب میں یہ سوال کرنا چاہتا ہوں کہ کیا نون لیگ نے پیپلز پارٹی سے وہ معافی منگوا لی جو وہ منگوانا چاہتے تھے، یا پیپلز پارٹی نے وہ جو بے عزتی فیل کی تھی اب وہ عزت میں کنورٹ ہو گئی ہے، یا پھر وہ باپ جس کے ووٹوں سے سارا جھگڑا شروع ہوا تھا کیا واپسی اسی باپ کے ساتھ ہو رہی ہے یا اس باپ کو چھوڑ کے واپس آ رہے ہیں؟ تو ان سوالات کے بھی جو ہے وہ جواب میرا خیال ہے کہ پی ڈی ایم کی لیڈرشپ کو دینے چاہیے۔ اور جہاں تک تعلق ہے کہ یہ حکومت اپنے جو باقی وقت ہے اور جو شماریات کے حوالے سے جو انہوں نے سوال کیا، دیکھیں پی ٹی آئی کی حکومت کو اگر شماریات کے حوالے سے اگر آپ نے بلیم کرنا ہے تو شاید 2.5 سال کے لیے آپ بلیم کر لیں، لیکن پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کی حکومتوں کو تو پھر 15 سال یا 12 سال کے لیے بلیم کرنا پڑے گا کہ جب وہ شماریات کے اوپر بیٹھتے تھے۔ ہم تو آج آپ کو وہ شماریات دے رہے ہیں کہ جو کہ آپ پچھلے 50 سالوں میں دے کے آپ اپنی حکومتیں گزارتے ہیں۔ اچھا چلیے شماریات کے حوالے سے احمد جواد صاحب ضرور ایک بیٹھک رکھیں گے کیونکہ اس میں بڑے کویسچنز ہیں۔ اب کیونکہ 1 منٹ رہتا ہے، ذرا علی گوہر صاحب سے پوچھ لیتے ہیں، آپ لوگوں نے بڑے الزامات لگائے اس موجودہ حکومت کے لیے کہ اسٹیبلشمنٹ ان کی فل سپورٹ کرتی ہے، سیم پیج پر ہے، صرف میرا ایک سوال ہے، آدھا منٹ رہتا ہے، آپ کو لگتا ہے یہ سپورٹ اتنی ہی باقی ہے یا آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ کافی اس میں مسائل اب تعلقات میں نظر آ رہے ہیں؟ دیکھیں یہ ایک تو مجھے ایک انتہائی افسوس ہے کہ آخری آدھا منٹ میرے حصے میں آتا ہے، گزارش یہ ہے کہ یہ اس حکومت کو اپنے آپ سے خطرہ ہے، اور ظاہر ہے اسٹیبلشمنٹ بھی ایک گھوڑا تو نہیں رکھتی نا، یہ پرفارم کر نہیں پا رہا، یہ جو گھوڑا بڑا وہ اچھا گھوڑا سمجھ کے لے کر آئے تھے، لیکن اب میں وہ لفظ استعمال نہیں کرتا، یہ گھوڑا نہیں نکلا۔ سمجھ گئے، سب سمجھ گئے۔ اور اچھا دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے کہا ایک گھوڑا نہیں رکھتا تو بتا دے دوسرا گھوڑا کون سا ہے؟ نہیں ابھی دوسرا گھوڑا مل ہی نہیں رہا، گھوڑے کا فقدان ہے، اسی لیے تو اسی گھوڑے پہ گزارا کر رہے ہیں۔ بات یہ ہے کہ ان کے وزیر خزانہ جو ہیں انہوں نے 2 دن پہلے بیان دیا کہ ہم 2018 کی معیشت پر پہنچنے کی کوشش کریں گے۔ پھر دوسری انہوں نے بات یہ کی کہ بھائی یہ جو انہوں نے آئی ایم ایف سے ایگریمنٹس کیے ہیں وہی ٹھیک نہیں ہے، تو یہ تو فکٹیشیس قسم کے فگر پہلے بھی آتی ہیں، چاہے الیکشن کے فگر ہوں چاہے اکانومی کے ہوں، پہلے بھی پچھلے سال بھی انہوں نے جی ڈی پی زیادہ بتانے کی کوشش کی تھی اور بعد میں منہ کی کھانا پڑی۔ تو اب چونکہ بجٹ آ رہا ہے تو عوام کو لالی پاپ دینا ہے، تو یہ جی ڈی پی بڑھ گیا تو سب سے پہلے تو نادیہ میں آپ کو مبارک دوں گا کہ ماشاءاللہ آپ بھی اتنی محنت کرتی ہیں، اب آپ کا معاوضہ بھی بڑھ جائے گا، جی ڈی پی جو بڑھ گیا ہے آپ کے کیمرہ مین کا بھی بڑھ جائے گا، تو اس کا مطلب ہے حالات تو بہتری کی طرف جا رہے ہیں، مہنگائی کم ہو گئی ہے۔ علی گوہر صاحب آپ بجٹ تک ساری چیزیں صحیح دیکھ رہے ہیں اور اس کے بعد کیا آپ مشکلات دیکھ رہے ہیں موجودہ حکومت کے لیے؟ دیکھیں مجھے تو یہ حکومت چلتی ہوئی نہیں نظر آ رہی ہے، تو یہ 4 دن یہ اپنے وزن سے گرنے والی حکومت ہے۔ اصل میں بات یہ ہے، میں نے آپ کو وہی بات بتائی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کو بھی سیکنڈ گھوڑا نہیں مل رہا، اس کی وجہ ہے، اور میں آپ کو جاتے ہوئے یہ میں آپ کو ایک خبر دے کے جا رہا ہوں کہ ہم نے کلیئرلی ان کو بتا دیا ہے کہ ہم کسی بھی غیر قانونی اور غیر آئینی سسٹم کا حصہ نہیں بنیں گے، ہم وہ گھوڑا نہیں ہو سکتے، ہم وہ گھوڑا نہیں ہو سکتے۔ ٹھیک ہے، اگر آپ آئیں، آپ دوبارہ مڈ ٹرم الیکشن اناؤنس کر دیں، آپ وہ گھوڑا نہیں ہو سکتے، ہم اس میں حصہ لینے کے لیے تیار ہیں، ہمیں لیول پلینگ فیلڈ چاہیے، ہمیں کیا کوئی واقعی اسٹیبلشمنٹ دوسرے گھوڑے کی تلاش میں ہے؟ لاسٹ آئی ہیو ٹو کلوز دی شو، شاہ صاحب یو تھنک دیٹ پیپلز پارٹی بلیوز ان دیٹ؟
पीपल्स पार्टी जमहूरी पार्टी है और जमहूरियत के रास्ते पे चलते हुए हम चाहेंगे कि दोबारा फ्रेश इलेक्शन हो, फिर के फेयर इलेक्शन हो, इलेक्ट्रॉनिक रिफॉर्म्स हो, और जो उस इलेक्शन में कामयाब हो गया है वो इस मुल्क को मुस्तक़िल याद है। बहुत बहुत शुक्रिया आप तीनों मेहमानों का। आपने तीनों मेहमानों की गुफ्तगू सुनी। देखिए आगे आगे होता है क्या। बहरहाल मौजूदा हुकूमत के लिए इस वक्त रिंग रोड स्कैंडल जहां पर है, प्रेशर ग्रुप के तौर पर जहांगीर तरीन ग्रुप भी है। चौधरी निसार साहब 2 दिन बाद क्या प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं या बिल्कुल चुप हो जाते हैं, इससे बहुत सारी चीज़ें सामने आएंगी। अल्लाह हाफिज़।